बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 101 किस्त सुन चुके हैं और अब 102 किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। चंद लम्हे बाद क्लिक की हल्की सी आवाज़ के साथ हथकड़ियाँ खुल गईं और मैं फुर्ती से खड़ा हो गया। तुम्हारा शुक्रिया दोस्त, इस इमदाद को मैं कभी फरामोश नहीं करूँगा। नकाबपोश ने कोई जवाब नहीं दिया और फुर्ती से मेरा शाना थपथपाते हुए दरवाजे की तरफ चलने का इशारा किया। पिस्टल अब भी उसके हाथ में दबा हुआ था। मुझसे पहले वो दरवाजे के करीब पहुंचा और फिर उसने दरवाज़ा खोलकर बाहर रायदारी में झांका। दरवाज़ा खुलते ही शोर शराबे की बेपनाह आवाज़ें मेरे कानों में उभरने लगी। दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें भी उन आवाज़ों में शामिल थीं। नकाबपोश ने मेरा बाजू पकड़ा और उस कमरे के सामने वाली रायदारी में दौड़ने लगा। रायदारी की बाईं सिमत एक छोटी सी दीवार थी जो तकरीबन 3.5 फीट बुलंद थी। उसने दीवार की तरफ इशारा किया और फिर खुद दीवार के दूसरी जानिब कूद गया। मैं उसकी तकलीद कर रहा था। इस जगह के बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं था। रायदारी की इस दीवार को फलांगने के बाद मैंने महसूस किया कि हम एक सेहनुमा जगह में हैं, लेकिन थोड़े ही फासले पर बुलंद दीवारें नजर आ रही थी। गोया उस तरफ से फरार का कोई रास्ता नहीं था, लेकिन नकाबपोश बदस्तूर मुझे इशारा करते हुए आगे दौड़ रहा था। उसने अभी तक बोलने की कोशिश नहीं की थी। मैंने भी उस पर ही भरोसा कर लिया था। जब उस शख्स ने इस तरह मेरी मदद की थी तो यकीनी तौर पर यह मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। नकाबपोश तकरीबन 100 गज तक दौड़ा और उसके बाद वैसी ही एक दूसरी दीवार फलांग कर दोबारा अंदर दाखिल हो गया। जब वो दीवार की तरफ बढ़ रहा था तो मैंने उससे सवाल करने की कोशिश भी की कि वापस उसी इमारत में क्यों जा रहा है, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया और दीवार फलांग गया। मेरा हुलिया भी अजीब हो रहा था। बदन पर लिबादा और नीचे अंडरवेयर। इस हालत में मैं बाहर तो नहीं जा सकता था, और फिर सच्ची बात यह है कि बाहर जाने का मौका होता तो नकाबपोश जो मुझे इस कमरे से निकाल कर लाया था यकीनन मेरी रहनुमाई करता। चुनाचे बेहतर यही था कि मैं उसकी तकलीद करता रहूं। वो फिर वैसे ही एक रायदारी में पहुंच गया। वहां से आगे बढ़कर एक कमरे के दरवाजे के सामने रुक गया। उसने फुर्ती से दरवाजा खोला और मुझे अंदर आने का इशारा किया। मैं इस छोटे से कमरे में दाखिल हो गया जो बेडरूम की हैसियत रखता था, और फिर नकाबपोश ने दरवाजा बंद कर लिया। तब पहली बार उसकी आवाज उभरी, हम लोग इस वक्त यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। बाहर निकलना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन तुम फिक्र ना करो, तुम महफूज हो अली। ये आवाज मेरे लिए एक धमाके से कम नहीं थी। मैं अजीब अंदाज में मुंह फाड़ कर रह गया। भला तारीना हार्डू की आवाज मैं कैसे नहीं पहचानता था। मैंने उसके कदो कामत और जिसामत का अंदाजा लगा लिया था, लेकिन इससे कबल के मैं कुछ कहता उसने अपने चेहरे से नकाब खींच दी। नकाब के नीचे से तारीना हार्डू का चेहरा ही बरामद हुआ था। मेरी जबान गंग हो गई थी। ये सूरत मेरे लिए इंतहाई गैर मुतवक्को थी। मैं सोच भी नहीं सकता था कि तारीना हार्डू यहाँ इस्तांबुल में मौजूद होगी। मैं बदस्तूर आंखें फाड़े उसे देख रहा था। तारीना के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। ये इतने ज्यादा ताज्जुब की बात तो नहीं है अली, बैठो, बैठ जाओ, उसने मुस्कुराते हुए कहा, और मैं एक गहरी सांस लेकर वहीं एक नशिस्त पर बैठ गया। बाहर से शोर शराबे और हंगामों की आवाजें अब भी आ रही थी। तारीना खुद भी मेरे सामने बैठ गई। अब फिलहाल इसके अलावा और कोई सूरत नहीं कि हम लोग इंतजार करें। लेकिन इस्तांबुल में तुम कब आई? मैंने हैरतज़दा अंदाज में सवाल किया। ज्यादा वक्त नहीं हुआ, उसने जवाब दिया। और इस वक्त यहाँ? बस यूं समझ लो कि तुम्हारी खुशबू सूंघती हुई यहाँ तक पहुंच गई थी। उन लोगों को इल्म है कि तुम यहाँ मौजूद हो? हाँ, क्यों नहीं। मेरा मतलब है हसन पाशा के पास तुम किस हैसियत से हो? कुछ बातें राज में रहना ही ज्यादा अच्छा होता है। हालांकि तुम्हारे सामने ये कहते हुए शर्मिंदगी होती है। भला तुमसे भी कोई राज रखा जा सकता है? बस यूं समझ लो कि बाज़ जरूरतें इंसान को उसकी मर्जी के खिलाफ अमल पर मजबूर कर देती हैं। तुम इस सिलसिले में मुझसे सवाल मत करो कि मैं यहाँ क्यों मौजूद हूँ और किस तरह इस जगह तक आई हूँ। मेरी खुशबख्ती है अली कि तुम्हारी एक छोटी सी खिदमत करने का शर्फ हासिल कर सकी। बड़ा कर्ज है तुम्हारा मेरे ऊपर, अदायगी का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। जज्बाती जुमलों का इस्तेमाल इस वक्त बेमैनी है तारीना। ये बताओ कि बाहर क्या हो रहा है? तमाशा, उसने तमस्कराना अंदाज में कहा। वो कौन लोग हैं जो इन पर गोलियां बरसा रहे हैं? क्या तुम पूरे गिरोह के साथ यहाँ हमलावर हुई हो? नहीं, मेरा गिरोह सिर्फ मैं ही हूँ, तारीना ने जवाब दिया था। लेकिन ये गोलियां जो चलाई जा रही हैं आपस में एक दूसरे पर चलाई जा रही हैं, तारीना ने कहा और हंस पड़ी। क्या मतलब? ये लोग आपस में ही भिड़ गए हैं? भिड़ नहीं गए, उन्हें भिड़ाया गया अली। बस जरा सी होशियारी से काम लेना पड़ा है। वो धमाका मैंने ही किया था और उसके बाद सिर्फ 3 फायर
उस अंदाज में कि उन लोगों को यूं महसूस हो जैसे कुछ लोग उनके मुकाबले पर आ गए हैं और उसके बाद वो भी शुरू हो गए और मुसलसल शुरू हैं। लेकिन ये आवाजें तो बेपनाह हैं, ये चीखने चिल्लाने की बेतहाशा आवाजें। तुम ट्रैकोश बात में दाखिल हुए थे ना, वहाँ लोग बात लेने आते हैं। अब जाहिर है गोलियां चल रही हैं तो चीखते चिल्लाते लोग इधर उधर ना दौड़ते फिरें तो फिर क्या करें। ओह, इसका मकसद है कि मैंने जुमला अधूरा छोड़ दिया। हाँ, मुझे तुम्हारे बारे में खबर मिल गई थी और खुदा का शुक्र है कि मैं बरवक्त तुम्हारी मदद करने में कामयाब हो गई। बस बारूद के एक जखीरे को आग दिखाना पड़ी थी और उसके बाद 3 फायर करने पड़े थे। मेरा काम बन गया। मैं तुम्हें उन लोगों के नरगे से बचाना चाहती थी। अब वो लोग आपस में गोलियां चला रहे हैं और उनके गाहक चीखते चिल्लाते फिर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि ट्रैकोश बात तो हमेशा के लिए बंद हो गया। यहाँ के कवानीन काफी सख्त हैं। गुड। बहरहाल तारीना, तुमने मुझसे माजरत कर ली है कि मुझे यहाँ अपनी आमद के बारे में कुछ नहीं बताओगी, इसलिए मैं इस सिलसिले में मजीद इसरार भी नहीं करूंगा। लेकिन क्या ये बात ताज्जुब खेज नहीं है कि तुम मुझे बड़े इत्मीनान से यहाँ ले आई हो? फिर इस बात की क्या जमानत है कि मैं आसानी से यहाँ से निकल जाऊंगा? हाँ, इसका तदराक है मेरे पास, तारीना ने जवाब दिया। अच्छा ठीक है, 1 मिनट। वो अपनी जगह से उठी और एक अलमारी की तरफ बढ़ गई। ट्रैकोश अवाम में एक कमरा और खास तौर से ऐसी जगह जहाँ ट्रैकोश हमले के लोग या बात का मालिक रहता हो। तारीना के पास होने का मकसद ये था कि वो किसी तरह हसन पाशा के पास कोई हैसियत इख्तियार करके आई है, लेकिन क्या हैसियत है इसका मुझे कोई अंदाजा नहीं हो सका। मैं उसकी कार्रवाई देखता रहा। चंद लम्हात के बाद उसने एक लिबास निकाल कर मेरे सामने रख दिया और कहने लगी, ये मत सोचना कि ये सारे इंतजामात मैंने पहले से करके रख दिए हैं, बस यूं समझ लो कि ये मेरे अपने लिए जरूरी थे। ये लिबास मुमकिन है तुम्हारे बदन पर फिट ना हो, लेकिन तुम्हें यहाँ से निकालने का बायस बन जाएगा। और फिर एक दिलचस्प बात और भी है, वो ये कि ट्रैकोश के क्लाक रूम में मुख्तलिफ लोगों के लिबास मौजूद हैं। इस वक्त इस हालत में वो नंगे तो सड़कों पर नहीं जा सकते, इसलिए कोई ना कोई लिबास पहनने की कोशिश करेंगे। चुनाचे अगर ये बेतुका लिबास तुम्हारे बदन पर होगा तो भी कोई तुम पर खास तवज्जो नहीं देगा। लेकिन मैं अपनी सूरत को कहाँ ले जाऊंगा? मैंने कहा, इसका खुसूसी बंदोबस्त है मेरे पास। तारीना ने एक बक्स मेरे सामने खोल दिया। उसमें मेकअप का बेहतरीन सामान रखा हुआ था। मेरी हैरत बढ़ती ही जा रही थी। तारीना हमेशा से एक पुरइसरार औरत रही थी। हर चंद के एक मामले में उसे मेरी इमदाद की जरूरत पेश आ गई थी और दूसरी बार उसने साइका से अपने एक काम के लिए दरख्वास्त की थी जो इत्तफाक से मुझ तक आ गया था। लेकिन बताते खुद मुझे वो औरत हमेशा पुरइसरार और बेहद ज़हीन महसूस हुई थी। मेकअप के सामान के इस्तेमाल में मैंने देर नहीं लगाई और थोड़ी देर के बाद मेरा चेहरा बिल्कुल तब्दील हो गया था। गर्दन तक मेकअप करने के बाद मैंने वो लिबास पहन लिया जो मेरे बदन पर किसी कदर चुस्त था लेकिन काम चलाने के काबिल था। लिबास पहनने के बाद मैं तारीना की तरफ देखा और वो आंखें बंद करके मुस्कुराती हुई बोली, अब तुम भी चीखने चिल्लाने वालों की भीड़ में शामिल हो जाओ वाली। मेरा ख्याल है कोई तुम्हारी तरफ तवज्जो नहीं देगा और प्लीज ये थोड़ी सी रकम भी रख लो, पता नहीं किन हालात से गुजरे हो। रकम का उसूल मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं तारीना, अभी काम चल रहा है, उसके बावजूद रख लो प्लीज। लेकिन कुछ और सवालात भी तो करने हैं तुमसे। हाँ कर लो, अभी तो ये हंगामा काफी देर तक जारी रहेगा। मैं जानती हूँ, तारीना ने जवाब दिया। सबसे पहली बात तो ये कि मैं तुम्हें ग्रैंड टावर के बारे में बता दूं कि वहां मुझसे ग्रीन पोल के किसी आदमी ने राब्ता नहीं कायम किया, बल्कि उसके बजाय चंद लोग मेरे पीछे लग गए। 2-3 जगह मुझे हलाक करने की कोशिश भी की गई और वो मुश्किल तमाम मैं उनसे जान बचा सका। हसन पाशा भी उन्हीं आदमियों में से एक है और अब ये बात हसन पाशा ने उगल दी है कि ओलिव हावर्ड भी यहाँ मेरे पीछे है। वो कमबख्त मुसलसल मेरी जिंदगी का गाहक बना हुआ है और हसन पाशा उसका गुर्गा है। उसी की इमाम पर मुझे यहाँ लाया गया है। लेकिन ये बात भी मुझे मालूम हुई है कि ओलिव हावर्ड ने मुझे अली यार खान की हैसियत से यहाँ ट्रेस नहीं किया, बल्कि वो मुझे मिस्टर आइन शलाइर का ही नुमाइंदा समझा और ग्रीन पोल के नुमाइंदों से मुझे मिलने नहीं देना चाहता था। खूब, क्या ये बात हसन पाशा ने तुम्हें बताई है? हाँ, किसी हद तक उससे भी मालूम हुई है। तारीना आडू किसी सोच में डूब गई। खासी देर तक वो परेशानी के अंदाज में सर खुजाती रही। फिर उसने कहा, मेरी समझ में नहीं आता कि हावर्ड ये फाइल ग्रीन पोल तक क्यों नहीं पहुंचने देना चाहता। उसका एक ही मकसद हो सकता है तारीना, वो ये कि हावर्ड मिस्टर आइन शलाइर को मुसलसल ब्लैकमेल करते रहना चाहता है। गालबन वो खुद भी उनसे कोई काम ले रहा है। मुमकिन है ऐसी ही बात हो, लेकिन अली अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? हसन पाशा के जरिए ये बात अब हावर्ड को मालूम हो जाएगी कि मैं यहाँ मौजूद हूँ
और मैं ही वो नुमाइंदा हूँ जो ग्रीन पोल के नुमाइंदों से मुलाकात करना चाहता है। गो इस वक्त मैं तुम्हारी वजह से यहाँ से निकलने में कामयाब हो गया, जबकि हसन पाशा का मंसूबा था कि वो मुझे टांगों से नकारा करके ओलिव हावर्ड की खिदमत में पेश कर देगा। ये मंसूबा उसने मेरी शक्ल देखने के बाद फौरी तौर पर तरतीब दिया था। हसन पाशा ओलिव हावर्ड का किराए का आदमी है और उसके मफादात के लिए काम करता है। बकौल उसके मेरी फाइल उसे बहुत पहले दे दी गई थी। उससे ये भी जाहिर होता है कि ओलिव हावर्ड ने मेरे बारे में जगह जगह तफसीलात फराहम कर दी हैं कि मैं उसके शिकंजे में कहीं ना कहीं ज़रूर फंस जाऊं। खैर, इन सारी बातों से मुझे कोई गरज नहीं, मसला सिर्फ ये है कि मैं ग्रीन पोल के नुमाइंदों से कहाँ मुलाकात करूँ। जहाँ तक मेरी मालूमात का ताल्लुक है, अगर उन्होंने ग्रैंड टावर में तुमसे मुलाकात करने की कोशिश नहीं की तो इसका मतलब यही है कि वो भी हावर्ड के प्रोग्राम से किसी हद तक वाकिफ हो गए हैं, या मुमकिन है हावर्ड ही ने उनके रास्ते में रुकावटें डालने की कोशिश की हो। ताहम मैं तुम्हें एक जगह का पता बता देती हूँ, वहाँ अगर तुम कोशिश करो तो ग्रीन पोल के नुमाइंदों से राब्ता कायम कर सकते हो। कौन सी जगह है वो? मैंने सवाल किया। हिप्पोड्रम की बाएं कोने में कोनीस नामी एक होटल है। ज्यादा अच्छी जगह नहीं, तुम्हें पसंद नहीं आएगी, लेकिन कोनीस के काउंटर पर अगर तुम जाकर सफेद रुमाल रखोगे तो मेरा ख्याल है तुम्हारा काम बन सकता है। तुम उन लोगों पर एतबार कर सकते हो। कोनीस? मैंने सवाल किया। हाँ, हिप्पोड्रम के बाएं सिमत तुम्हें उनका न्यून साइन नजर आ जाएगा। ठीक है, लेकिन हावर्ड के मामले में खास संजीदगी से सोचना पड़ेगा तारीना। अच्छा, एक बात और बताओ, क्या यहाँ तुमसे मेरा दोबारा राब्ता कायम हो सकता है? अली, ये सब हालात के तहत है। मैं खुद भी यहाँ एक मिशन पर आई हुई हूँ। कोशिश करूंगी कि तुमसे मिलूं। तुम अपना काम अंजाम दो, मैं तुम्हें खुद तलाश कर लूंगी। उसने जवाब दिया और मैं पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाने लगा। देर ना करो, इससे कबल कि यहाँ का हंगामा खत्म हो जाए तुम्हें यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि इसके बाद वो तुम्हारी तरफ मुतवज्जो होंगे। सूरत हाल का अंदाजा लगाने में उन्हें बहुत ज्यादा दिक्कत पेश नहीं आएगी। ओके तारीना, लेकिन तुमने मेरे लिए सोचने को बहुत कुछ छोड़ दिया है। मैं तुम्हारे लिए उलझा रहूंगा। प्लीज अली, मेरी फिक्र मत करो। मैंने ये छोटा सा काम करके तुम्हारी कोई खास खिदमत अंजाम नहीं दी। बहरतौर मैं कोशिश करूंगी कि जिंदगी के किसी मरहले पर तुम्हारी इन अनायात का सिला दे सकूं। मैंने उसे खुदा हाफिज कहा और कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर झांका। रास्ते सुनसान पड़े हुए थे, चुनाचे में बर्क रफ्तारी से दौड़ता हुआ एक तरफ पहुंच गया। ये इल्म हो गया था मुझे कि ये वही जगह है जहां मैं दाखिल हुआ था, यानी ट्रैकोश बाथ। चुनाचे रास्तों का अंदाजा लगाने में मुझे कोई दिक्कत पेश नहीं आई और थोड़ी देर के बाद मैं भी चीखने चिल्लाने वालों में शामिल हो गया। बेशुमार लोग थे जो अभी तक यहाँ से निकल नहीं पाए थे। अजीब अजीब हुलिये हो रहे थे उनके। कुछ कीचड़ में नहाए हुए थे और कुछ पानी में भीगे हुए चूहों की मानिंद नजर आ रहे थे। सबके चेहरों पर बदहवासी थी। उसी वक्त मुझे भी उन्हीं के अंदाज में सारे काम करने थे। चुनाचे मैं भी चीखता चिल्लाता हुआ बैरूनी दरवाजे की सिमत भागा। गोलियां चलना बंद हो गई थी। लोग एक दूसरे से सूरत हाल मालूम करते फिर रहे थे। खासी अजीब सी हालत थी यहाँ की। मुझे दरवाजे से बाहर आने में कोई दिक्कत न हुई। ट्रैकोश बात के सामने पुलिस की चंद गाड़ियां आकर रुकी थी। मैंने एक ऐसा रास्ता इख्तियार कर लिया जहां पुलिस से सामना ना हो और फिर उस रास्ते पर दौड़ता चला गया। थोड़ी देर के बाद मैं ट्रैकोश से काफी दूर निकल आया। मेरा लिबास अब इतना बेतुका भी नहीं था कि हर शख्स की निगाह मुझ पर पड़ने लगे। मैं टैक्सी की तलाश में इधर उधर निगाहें दौड़ाने लगा, लेकिन कमबख्त टैक्सी का दूर दूर तक पता नहीं था। काफी दूर पैदल चलने के बाद बिलाखिर मुझे एक टैक्सी मिली और मैं उसमें बैठकर पिकार्ड की तरफ रवाना हो गया। पिकार्ड में मुझे पहुंचने के बाद मैंने सबसे पहला काम यही किया कि गुस्ल खाने में जाकर तकरीबन आधे घंटे तक गर्म पानी के नीचे बैठा रहा। उसके बाद एक हल्का फुल्का लिबास पहनकर बाहर निकल आया। वेटर को बुलाकर काफी तलब की और 2 प्याली काफी पीने के बाद कुर्सी पर बैठकर ऊँगने लगा। इन सारे वाकयात ने दिमाग की चूल्हे हिलाकर रख दी थी और कोई फैसला नहीं कर पा रहा था कि ये क्या हो गया और अब मुझे क्या करना चाहिए। हावर्ड कमबख्त की यहाँ मौजूदगी मेरे लिए सुहाने रूह थी। उस शख्स ने नाक में दम कर रखा था। अभी तक मैं अपने मकसद की तकमील के लिए कोई मंसूबा बंदी नहीं कर सका था और इस बार तो मैं लाइलमी में उसके हाथों मारा ही गया था। कमबख्त बहुत ही अजीब इंसान था। आइन शलायर के पीछे पड़ गया था और ग्रीन पोल के साथ मिलकर साजिशें कर रहा था। अब जब उसे हसन पाशा से ये बात मालूम होगी कि मैं आइन शलायर का नुमाइंदा बनकर यहाँ आया हूँ तो फिर उस वक्त क्या सूरत हाल होगी। काश हसन पाशा भी इस हंगामे में काम आ जाता तो कम अज कम हावर्ड को मेरी शख्सियत का इल्म ना हो पाता, क्योंकि हसन पाशा ही के जरिए वो इस सूरत हाल से आगाह होगा।
کیا یہ مناسب نہیں کہ ہاورڈ کو صورتحال سے آگاہ ہونے سے پہلے ہی میں گرین پول کے سلسلے میں کوئی مناسب کارروائی کر لوں؟ میں نے سوچا، لیکن اس وقت صورتحال ایسی تھی کہ میں کوئی بھی جسمانی مشقت کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں پا رہا تھا۔ چنانچہ ایسی کوئی بھی کوشش میرے لیے نقصان دہ ہو سکتی تھی۔ دوسرا مسئلہ تارینہ ہارڈو کا تھا، وہ یہاں کیوں کر آئی؟ لیکن اس مسئلے کو خود ہی میں نے ذہن سے جھٹک دیا۔ اب ایسا بھی کیا کہ انسان کو اپنے ذہن پر قابو نہ رہے۔ تارینہ ہارڈو نے اپنے بارے میں کوئی تفصیل نہیں بتائی تھی۔ ہو سکتا ہے اس کا بھی کوئی مشن ہو اور وہ کسی اور مقصد کے تحت یہاں آئی ہو، لیکن جس انداز میں وہ میری مدد کے لیے پہنچی تھی وہ ناقابل یقین سا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ رات ہو چکی تھی، میں کچھ کھائے پیے بغیر ہی لیٹ گیا تھا۔ یہ رات پرسکون انداز میں گزار کر دوسری صبح چاقو چوبند ہونا چاہتا تھا تاکہ اعتماد سے اپنے کام کا آغاز کروں، لیکن اس کے ساتھ ہی ایک بار پھر اس بات کی ضرورت پیش آ گئی تھی کہ میں اپنے چہرے میں تبدیلی کر لوں۔ پیکارڈ میں داخل ہونے سے پہلے میں نے میک اپ اتار دیا تھا، ورنہ یہاں مشکل ہوتی، لیکن اب میک اپ ضروری تھا۔ بہت سے منصوبے بناتے بگاڑتے میں گہری نیند سو گیا۔ اب سب کچھ دوسری صبح کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ دوسری صبح جاگنے کے بعد میں نے ناشتہ وغیرہ کیا اور ان تمام چیزوں سے فارغ ہو کر میں نے اپنا ایک اور پروگرام ترتیب دیا۔ چنانچہ تھوڑی دیر بعد میں اس پروگرام کے مختلف پہلوؤں پر غور کرتا رہا اور پھر پیکارڈ سے باہر نکل آیا۔ خطرات اب بھی میرے ارد گرد موجود تھے۔ اصل مسئلہ چہرے کی تبدیلی کا تھا۔ ذرا سی غلطی ہو گئی تھی۔ اگر تارینہ ہارڈو سے وہ میک اپ باکس حاصل کر لیا جاتا تو شاید اتنی دقت نہ ہوتی۔ تاہم جو میک اپ میں نے اتارا تھا اس میں سے کچھ چیزیں ہوٹل سے باہر نکلنے کے بعد میں نے استعمال کر لیں اور چہرے پر تھوڑی سی تبدیلی رونما ہو گئی، لیکن صرف اس سے کام نہیں چل سکتا تھا کیونکہ میرا واسطہ احمق قسم کے لوگوں سے نہیں تھا۔ ایک بازار سے میں نے میک اپ کا سامان خریدا اور پھر کسی ایسی جگہ کی تلاش میں نگاہیں دوڑائیں جہاں میں اسے استعمال کر سکوں۔ میں نے میک اپ کے سامان کے علاوہ آئینہ بھی خرید لیا تھا تاکہ میک اپ کرنے میں کوئی دقت نہ ہو، اور اس کے بعد میں ایک سنسان گوشے کی تلاش میں چل پڑا۔ ایسی جگہ کا دستیاب ہونا مشکل نہ تھا۔ میں نے ایک جگہ منتخب کر کے وہاں اپنا کام شروع کر دیا اور تھوڑی دیر کے بعد اس کام سے فارغ ہو گیا۔ تمام سامان وغیرہ میں نے وہیں پھینک دیا تھا۔ یہ میک اپ خاصی محنت سے کیا گیا تھا، حالانکہ ایک عام جگہ کیا گیا تھا، لیکن میں نے بڑی احتیاط سے اپنی شکل تبدیل کر لی تھی۔ تقریباً 11:15 بجے تھے اس وقت جب میں ایپو ڈریم کے علاقے میں داخل ہو گیا، اور پھر کونیس تلاش کرنے میں مجھے کوئی خاص دقت نہیں ہوئی۔ کونیس ایک بدنام سی جگہ تھی جہاں کا ماحول اس بات پر دلالت کرتا تھا کہ یہاں شریف لوگ آنا پسند نہیں کرتے ہوں گے۔ میں اس کاؤنٹر کے پاس پہنچا اور میں نے جیب سے ایک سفید رومال نکال کر بھاری برکم کاؤنٹر کلرک کے سامنے رکھ دیا۔ کاؤنٹر کلرک نے چونک کر مجھے دیکھا، رومال اٹھایا اور مٹھی میں دبا لیا۔ پھر وہ کاؤنٹر کے نیچے انٹرکام پر کسی سے گفتگو کرنے لگا۔ تقریباً 10 منٹ کے بعد ایک آدمی ہمارے پاس پہنچ گیا۔ اس نے مجھ سے اپنے ساتھ چلنے کو کہا۔ میں اس کے ساتھ کونیس کی عقبی سمت میں چل پڑا۔ ایک رائداری سے گزر کر مجھے ایک کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ یہاں میز کے پیچھے 2 آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک نے مجھے سامنے بیٹھنے کی پیشکش کی اور میں کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ فرمائیے، کیا کام ہے آپ کو؟ مجھے گرین پول کے کسی ذمہ دار نمائندے سے ملنا ہے۔ میں نے جواب دیا، مقصد کسی ذمہ دار شخص کو بتایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ ہمارے ذریعے کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو ہم سے گفتگو کرنے میں کوئی عار نہیں ہونا چاہیے۔ میں مسٹر آئین شلائر کا آدمی ہوں اور گرین پول کی مطلوبہ اشیاء لے کر یہاں پہنچا ہوں۔ کیا؟ مجھ سے سوالات کرنے والا شخص حیرت سے اچھل پڑا۔ کیا آپ وہی ہیں جو گرینڈ ٹاور میں ٹھہرے ہوئے تھے؟ ہاں۔ اوہ، پھر میں معافی چاہتا ہوں، ذرا 1 منٹ۔ اس نے اپنے لباس میں رکھے ہوئے ایک فون پر نمبر ملایا اور رسیور کو کان سے لگا لیا۔ پھر وہ کہنے لگا، چیف وہ شخص آیا ہے جس کا تعلق مسٹر آئین شلائر سے ہے۔ ہاں، گرینڈ ٹاور کا مہمان۔ بہتر، اس شخص نے جواب دیا اور مجھے ساتھ لے کر اندرونی حصے کی جانب چل پڑا۔ ایک دوسرے کمرے میں میری ملاقات ایک اسمارٹ سے آدمی سے ہوئی جس کی قومیت کے بارے میں مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا۔ سیاہ آنکھوں والا یہ شخص بڑے پرتپاک انداز میں مجھ سے ملا اور کہنے لگا، میرا نام ٹیری مین ہے، میں آپ سے تعارف حاصل کر سکتا ہوں؟ جان سنوڈن، میں نے جواب دیا۔ مسٹر جان، آپ کو میرے ساتھ ایک مختصر سا سفر کرنا ہوگا، میں ذرا 2 منٹ کی اجازت چاہوں گا، اس نے کہا اور میں نے گردن آہستہ سے خم کر دی۔ وہ شخص چلا گیا اور تقریباً 5 منٹ بعد واپس آیا۔ اس تاخیر کے لیے معافی چاہتا ہوں، آئیے، اس نے کہا اور میں اس کے ساتھ باہر نکل آیا۔ ٹیری مین مجھے ساتھ لیے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ 2-3 گلیاں عبور کرنے کے بعد ہم ایک سبز کار کے پاس پہنچ گئے۔ اس نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول دیا۔
وہاں پہلے ہی سے موجود ایک خوبصورت سی لڑکی نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے پستول کی نال میری پسلیوں سے لگا دی۔ میں نے چونک کر پہلے اس لڑکی کو پھر ٹیری مین کو دیکھا۔ ٹیری مین نے اگلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام محض احتیاط کا تقاضا پورا کرنے کے لیے ہے۔ لڑکی نے دوسرے ہاتھ سے سیاہ رنگ کا ایک نقاب بڑھاتے ہوئے کہا اسے پہن لیجئے۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا تھا۔ یہ بھی غنیمت تھا کہ ان دونوں میں سے کسی کو میری تلاشی لینے کا خیال نہیں آیا تھا۔ چند منٹ کے بعد کار کا انجن سٹارٹ ہوا اور وہ آگے بڑھنے لگی۔ آنکھوں پر پٹی کے باعث مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، البتہ راستہ یاد کرنے کے لیے مجھے مختلف گلیوں اور بازاروں سے آنے والی آوازوں اور راستے کے پیچ و خم پر غور کرنا پڑ رہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں یہ بھی شبہ تھا کہ فائل پر قبضہ کرنے کے لیے کسی بھی وقت مجھے گولی کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ ممکن ہے یہ لوگ آئین شلائر سے اس قدر مخلص نہ ہوں، اور یہ بھی ممکن ہے اولی واورڈ نے انہیں اس بات کی اجازت دے دی ہو کہ فائل کے حصول کے بعد وہ سارے معاملات اس کے سپرد کر دیں۔ اولی واورڈ مسٹر آئین شلائر کے سلسلے میں مخلص نہیں تھا اور انہیں نقصان پہنچانا چاہتا تھا۔ راستے میں نے سوال کیا مسٹر ٹیری مین، آپ کو یقیناً معلوم ہوگا کہ گرینڈ ٹاور میں میرے ساتھ کیا حالات پیش آئے ہیں؟ نہیں، ہمیں اس سلسلے میں کوئی خاص علم نہیں، بس اس دوران ہمیں گرینڈ ٹاور میں آپ سے رابطہ قائم کرنے کی ہدایت نہیں ملی تھی۔ حالانکہ یہ بات پہلے سے طے تھی کہ میں گرینڈ ٹاور میں آپ لوگوں سے ملاقات کروں گا۔ بدقسمتی سے اس کی وجہ نہ میں بتا سکتا ہوں اور نہ کیلس۔ کیلس کون؟ یہ لڑکی جو تمہارے نزدیک بیٹھی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، میں آپ سے ایک سوال اور کروں گا۔ مس کیلس، آپ مجھے جواب دیجئے، یا مسٹر ٹیری مین، آپ آئین شلائر کی بیوی اور اس کے بچے کی کیا پوزیشن ہے؟ وہ بالکل محفوظ ہیں۔ ہم بلا وجہ قتل و غارت گری پسند نہیں کرتے۔ ہم نے اپنے مقصد کے حصول کے لیے یہ تمام کارروائی کی ہے۔ اس بات کا میں آپ کو یقین دلاتی ہوں مسٹر سنوڈن کہ وہ لوگ آپ کو بخیریت ملیں گے۔ کیلس نے جواب دیا۔ اس کا مطلب تھا کہ ٹیری مین نے اسے میرا نام بھی بتا دیا تھا۔ بہرحال فائل لے آئی گئی ہے اور مجھے ہدایت کی گئی ہے کہ میں آپ لوگوں سے مکمل تعاون کروں اور کسی قسم کی کوئی بدمزگی ہمارے درمیان نہ ہو۔ حالانکہ اسی دوران میرے ساتھ انتہائی مشکل حالات پیش آ چکے ہیں۔ میری اس بات کا کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کار میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں باہر کی آوازوں پر کان لگائے ہوئے تھا۔ اس وقت ہم جس سڑک سے گزر رہے تھے وہاں شاید گڑھے زیادہ تھے۔ یہی وجہ تھی کہ گاڑی کو مسلسل جھٹکے لگ رہے تھے۔ کچھ فاصلے پر گھنٹیوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھی، پھر دفعتاً ایسا معلوم ہوا جیسے ہم گہری تاریکی میں پہنچ گئے ہوں۔ میں نے اندازہ لگا لیا کہ ہم اس وقت کسی سرنگ سے گزر رہے ہیں۔ تقریباً 1 منٹ کے بعد ہم کھلی فضا میں آ گئے اور اس کے ساتھ ہی پانی گرنے کی آوازیں سنائی دینے لگی، جیسے کوئی پہاڑی ندی یا چھوٹا سا آبشار ہو۔ اس کے بعد تقریباً 5 منٹ تک خاموشی رہی، پھر سڑک کے قریب مویشیوں کی آوازیں سنائی دینے لگی اور اس کے کچھ دیر کے بعد ہی گاڑی رک گئی۔ ٹیری مین نے دروازہ کھولا اور نیچے اتر گیا۔ قدموں کی آواز کے ساتھ کچھ اجنبی سی آوازیں بھی سنائی دینے لگی اور پھر میری آنکھوں سے پٹی کھول دی گئی، لیکن میں یہ دیکھ کر چونک گیا کہ کار کو مکمل طور پر ترپال وغیرہ سے ڈھک دیا گیا ہے۔ ڈیش بورڈ کی بتی کی سرخ روشنی میں نزدیک بیٹھی ہوئی کیلس کا چہرہ بڑا پر اسرار لگ رہا تھا۔ وہ لڑکی خوبصورت تھی، لیکن کچھ تیکھے اور عجیب سے خدوخال کی مالک تھی اور اب بھی مجھ پر پستول تانے ہوئے تھی۔ چند سیکنڈ کے بعد کسی نے باہر سے کار کا دروازہ کھولا اور ایک درمیانی عمر کی خوبصورت سی عورت ایک تقریباً 11 سالہ بچے کے ساتھ اگلی سیٹ پر آ بیٹھی۔ ان دونوں کی آنکھوں پر بھی پٹیاں بنی ہوئی تھی۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں دقت نہیں ہوئی کہ یہ آئین شلائر کی بیوی اور بیٹا ہے۔ لڑکی نے ان دونوں کو بھی خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور پستل ان کی پشت میں چبوتے ہوئے بولی، اگر تم لوگوں نے ذرا بھی کوئی اور آواز نکالی یا جنبش کرنے کی کوشش کی تو تمہارے جسموں کے سوراخ گنے نہیں جا سکیں گے۔ چند لمحات کے بعد کار کا دروازہ پھر کھلا اور ایک اور عورت اندر داخل ہوگی۔ یہ خاصی باری برکم اور لمبے خدوخال کی عورت تھی اور مقامی معلوم ہوتی تھی۔ آنکھیں انتہائی چمکدار اور کار کے اس دھندلکے میں بھی ان آنکھوں کی چمک محسوس کی جا سکتی تھی۔ عمر کا کوئی صحیح اندازہ نہیں ہو سکتا تھا، لیکن وہ انتہائی پرکشش تھی۔ میں اس کی عمر کے بارے میں تعین کرنے لگا اور میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ 30 سال سے زیادہ کی نہیں ہوگی۔ جسم پر مردانہ لباس تھا جس میں اس کا حسن اور بھی نکھر آیا تھا۔ وہ چند لمحے اپنی بادامی آنکھوں سے مجھے گھورتی رہی، پھر اس نے آہستہ سے کہا، میرا نام کرسٹوفر عمر ہے اور میں گرین پول کی 1 ہوں۔ گرین پول کی 1 کے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا۔ میں نے گردن خم کر کے اسے خوش آمدید کہا اور اپنے بارے میں بتانے لگا۔ ہاں،
یہ بات میرے علم میں آئی ہے کہ کچھ اور پراسرار لوگ گرینڈ ٹاور میں تمہاری نگرانی کر رہے تھے اور شاید ان سے تمہاری کوئی جد و جہد بھی ہوئی تھی۔ ہم نے اسی دوران دخل دینا مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ اس بات کا بھی احساس تھا ہمیں کہ کہیں یہ تم ہی لوگوں کی کوئی چال نہ ہو۔ تم نے اپنے پیچھے کچھ لوگوں کو لگا کر ممکن ہے کوئی ایسا پروگرام ترتیب دیا ہو جس سے ہمیں کوئی نقصان پہنچ سکے۔ چنانچہ میں نے ہدایت دی تھی کہ تمہارا خاموشی سے جائزہ لیا جاتا رہے، اور جب تم اپنی ان تمام حرکتوں کے بعد واضح طور پر سامنے آ جاؤ تو پھر تم سے رابطہ قائم کیا جائے۔ ہم صحیح صورتحال کا اندازہ نہیں لگا سکتے تھے، اس لیے تم سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ یہ بتاؤ، فائل اپنے ساتھ لائے ہو؟ جیسا کہ آپ کو حالات کا اندازہ ہو چکا ہے مس کرسٹا فلورا، معاف کیجئے گا کہ میں آپ کو مس کہنے میں حق بجانب ہوں کہ نہیں۔ فضول بات ہے، اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا۔ ٹھیک ہے، جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ موجودہ حالات اس قسم کے ہو گئے تھے کہ میں کوئی کام اطمینان سے نہیں کر سکتا تھا، اس لیے فائل کو مجھے ایک ایسی جگہ رکھ دینا پڑا جہاں اسے محفوظ سمجھا جا سکے۔ وہ لوگ مجھ سے فائل بھی مانگ رہے تھے، اور میں نے جب اس کے بارے میں منع کیا تو انہوں نے مجھے قتل کرنے کی تگ و دو شروع کر دی۔ ٹھیک ہے، اگر فائل اس وقت تمہارے پاس نہیں تو تم ہمیں اسے فراہم تو کر سکتے ہو۔ جی ہاں، کیوں نہیں، لیکن اس بات کی ضمانت کیا ہے کہ فائل ملنے کے بعد آپ ہم لوگوں کو قتل نہیں کر دیں گے؟ میں نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ضمانت؟ کرسٹا فلومر مجھے گھورتے ہوئے بولی۔ اگر تم طے شدہ پروگرام کے مطابق فائل ہمارے حوالے کر دو تو ہمیں کسی کے خون سے ہاتھ رنگنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر میں نے اپنا ہاتھ اندرونی جیب میں ڈال دیا، لیکن جب میرا ہاتھ باہر نکلا تو میرے ہاتھ میں فائل کی بجائے خوفناک ریوالور دیکھ کر کرسٹا فلور چونک پڑی۔ اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے میری طرف دیکھا اور میں ہنس کر بولا، یہ ریوالور بھرا ہوا ہے، اس کی گولی میں بآسانی تمہاری پیشانی میں بھر سکتا ہوں۔ کیا خیال ہے؟ کرسٹا فلور چند لمحے مجھے دیکھتی رہی، پھر اس نے غراتے ہوئے لہجے میں کیلس سے کہا، کیوں کیلس، یہاں لانے سے پہلے تم نے اس کی تلاشی لی تھی؟ کیلس بری طرح بھکلا گئی تھی اور وہ جواب نہیں دے سکی تھی۔ تب کرسٹا فلومر کہنے لگی، اگر تم ایسا کر بھی دو تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اگر تم مجھ پر گولی چلانے کی حماقت کرو گے تو کیلس ان دونوں کو موت کی نیند سلا دے گی۔ تمہارا خیال ٹھیک ہے، میرا یہ مقصد نہیں کہ میں تمہیں قتل کر دوں۔ دراصل میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ حالات کسی بھی وقت ناخوشگوار ہو سکتے ہیں۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ تم ان لوگوں کو نظر انداز نہ کرو جنہوں نے مجھ سے فائل حاصل کرنے کی کوشش کی ہے؟ کیا یہ تمہارا فرض نہیں ہے میڈم کرسٹا فلومر کہ فائل کے حصول سے پہلے تم ان لوگوں پر توجہ دو جو میرا راستہ روکنے کی کوشش میں مصروف ہیں؟ ریوالور مجھے دے دو، کرسٹا نے کہا۔ ضروری نہیں ہے، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ میں اسے استعمال کر کے نتائج سے بے پرواہ بھی ہو سکتا ہوں، لیکن میرا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ تم فائل کے حصول کے ساتھ ساتھ ان لوگوں پر بھی توجہ دو۔ اگر وہ ہمارا راستہ روکنے کی کوشش میں کامیاب ہو گئے تو اس کی ذمہ داری کون قبول کرے گا؟ کرسٹا کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی، پھر اس نے گہری سانس لے کر کہا، تمہارا کہنا کسی حد تک درست ہے، میں اس سلسلے میں خصوصی پروگرام مرتب کروں گی۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ تم اس وقت تک میرے مہمان رہو جب تک کہ ہم فائل پوری احتیاط کے ساتھ اپنی تحویل میں نہ لے لیں؟ یہ دونوں تمہارے ساتھ رہیں گی اور اسی دوران تمہیں کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن صورتحال کا تقاضا یہی ہے کہ تم پوری طرح محتاط رہو۔ ہاں، ایسا ہی ہوگا، کرسٹا فلور نے جواب دیا، اور اس کے بعد ایک بار پھر میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی۔ آئین شلائر کی بیوی اور بچہ بالکل خاموش تھے، انہوں نے ایک دفعہ بھی پلٹ کر دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ کرسٹا فلومر کے اشارے پر ہماری واپسی کا پروگرام طے پا گیا۔ وہ خود کار سے اتر گئی اور تھوڑی دیر کے بعد کار سٹارٹ ہو کر واپس چل پڑی۔ آنکھوں پر پٹی بندھی ہونے کی وجہ سے مجھے یہ اندازہ نہیں ہو سکا کہ وہ لوگ مجھے کس طرف لیے جا رہے ہیں، لیکن میں اب پرسکون تھا۔ دوسری لڑکی کیلس ہمارے ساتھ ہی تھی۔ تھوڑی دور جانے کے بعد اس نے پستول کی نال میری پشت پر چبوتے ہوئے کہا، اپنا پستول میرے حوالے کر دو۔ کیوں؟ اب کیا مصیبت نازل ہوئی ہے تم پر؟ میں نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اوہ، تم نہیں جانتے، تم نے تو میری موت کا سامان ہی کر دیا تھا۔ برائے کرم پستول مجھے دے دو، میں وعدہ کرتی ہوں کہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، اور اب تو تمام معاملات دوستانہ ماحول میں طے پا رہے ہیں، اب تمہیں کیا دقت پیش آ سکتی ہے؟ تم اس کے لیے اتنی پریشان کیوں ہو؟ اس لیے کہ میں دوبارہ اس پستول کو تمہارے پاس سے برآمد ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی۔ تمام تر ذمہ داری میرے اوپر ہی عائد ہوتی ہے، میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ تم اگر چاہو تو مجھے بے ہوش کر کے میرا پستول نکال سکتی ہو، میں نے کہا۔ کیلس کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے سفر کے بعد کار ایک بار پھر رک گئی اور ہم لوگوں کو نیچے اتار لیا گیا۔
आयन शलायर की बीवी और बच्चा मेरे साथ ही थे। जिस इमारत में हमें उतारा गया था वो मजबूत लेकिन किसी कदर पुरानी सी मालूम होती थी। उसके एक बड़े से हालनुमा कमरे में हमें पहुंचा दिया गया जहां जमीन पर फर्श बिछा हुआ था। इसके अलावा और कोई चीज नहीं थी। गालिबन ये इंतजाम इसलिए किया गया था कि हम कोई गलत हरकत न कर सके। हमें अंदर धकेल कर दरवाजा बंद कर दिया गया। पिस्टल अब भी मेरे पास ही मौजूद था। पता नहीं वो लोग ये रियायत क्यों दे रहे थे, लेकिन उसके साथ साथ ही पिस्टल की मौजूदगी मेरे ज़हन को किसी कदर मुतमईन किए हुए थी। मेरी निगाह सहमी हुई औरत पर पड़ी जो बेहद खूबसूरत थी और जिसकी उम्र 36 साल से ज्यादा नहीं होगी। 11 साल बच्चा भी सहमा हुआ था। मुझे उस पर बेहद प्यार आया और मैं मुस्कुराकर उन लोगों की तरफ देखने लगा। बच्चा भी मुस्कुरा दिया था। एक सहमी सहमी सी मुस्कुराहट उसके होंठों पर आ गई थी। मैंने बच्चे को अपने करीब बुलाया और वो अपनी माँ की तरफ देखने लगा। औरत ने इशारा कर दिया था, चुनाचे वो मेरे पास पहुंच गया। मैंने बच्चे को गोद में बिठाते हुए कहा, अब तुम लोगों को जरा भी खौफजदा होने की जरूरत नहीं। मिसेस शलायर, मैं आ गया हूँ और मैं आपको अपनी जिंदगी में कोई नुकसान नहीं पहुंचने दूंगा। मिसेस शलायर ने दोनों हाथों से मुंह छुपा लिया और सिसकियां लेने लगी।